एक चीज़ खुद चले वो अच्छी होती है, एक उसको चलाया जाए ना वो भी अच्छी होती है, इसमें फ़ायदा नहीं होता, इतना थोड़ा होता है, इसमें ज़ोर लगाया जाता है। ये बगैर ज़ोर के चलिए बगैर ज़ोर के जैसे रहमत आ गई हो गया। एक चीज़ प्रोग्राम बनाया किया तो ये भी अच्छा है, लेकिन इसमें ज़ोर लगाया है, अकल का ज़ोर लगाया है, सोच का ज़ोर लगाया है, ये ऐसे एक ज़ोर लगाया नहीं खुद ही हो रहा है। ये बहुत बड़ी चीज़ होती है, खुद ही हो गया। जैसे सोच रहा था मगरिब की नमाज इधर पढ़ाऊँ घर पढ़ूँ, देख रहे ना आदमी जब बूढ़ा होता है फिर आगे को जाता है पीछे को जाता है बस वो हिम्मत आ गई थी थोड़ा सी, आ गए। फिर देखा भाई बैठे हैं, फिर यही दिल कहते हैं इनको आका की बातें सुनाओ, बस सबको भूल जाओ आका को ना भूलो, वो तुम्हारा सब कुछ बना देंगे वसीला बनकर। करता अल्लाह हर चीज़ वसीले से खुदा ने की है, अगर वो वसीला बन के सारे वसीलों से छूट जाओगे, अल्लाह की कसम है मैं आपको सही कहता हूँ। देखो मैं 6 जमातें पढ़ा हूँ, कुछ नहीं, मेरा अकीदा उन पर, मेरे दीन दुनिया के काम बदले, चोटी का जोर लगा मेरा कुछ बिगाड़ सकते, मार भी देते मुझे क्या फिक्र थी, तुम ये करते हो, तुम मीलाद करते हो, तुम जो करते हो, तुम ये करते हो, हम करते हैं और कर कर के मरेंगे जेलों में डाला, उधर डाला, आ गए तुम्हारे पास। लेकिन वैसे ऐसे मोर्चे मेरे जेलों में हुए, बाहर हुए, मैं आपको क्या बताऊं। मुझे मिला ही सब कुछ थोड़ा बहुत, ये जो थोड़ा बहुत तो नहीं कहना चाहिए, बस इसमें चुप ही रहना चाहिए, कुर्बानी में मिला। मैं उनकी अजमत से नहीं हटा, चाहे मैं जेलों में देना, मैं कि सब चीज़ से तौबा कराओ, इस चीज़ से तौबा मेरी नहीं है। तारीफ़ मोहम्मद तो मैं कर करके मरूंगा, लोगों को भी कराऊंगा और सुनाऊंगा। वो कुछ जाहिल हैं, अज़मत मुस्तफ़ा को नहीं जानते, बस ऐसे ही हैं जैसे खुश्क। क्या आका जी रहमतुल्लिल आलमीन उनको भी रखा हुआ वहाँ, हमारे बाद में शाह पे करम था, तो फरमाया मेरी अजमत के तुफैल खाते हैं फिर मुझको नहीं जानते, बेवकूफ़ है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना अल्हम्दुलिल्लाह व अला अफ़ीहि बादक व अला अफ़ीहि बादक ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़-ज़ालिमीन रब्बि इग़फ़िरली व तुब अलैया इन्नका अंत तव्वाबुर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ूव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ूव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ूव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब सुब्हान रब्बी अल अलीय्यिल आ'ला अल वहाब अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति कुल्लिहा मिन शर्रि मा खलक़ बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मा इस्मिही शै'उन फिल अर्ज़ि वला फिस समा' व हुवस समीउल अलीम व हुवस समीउल अलीम व हुवस समीउल अलीम। या अरहमर राहिमीन या मन कतबत अला नफ्सिका अर्रहमा या अरहमर राहिमीन या मन सबक़त रहमत ग़ज़बक या अरहमर राहिमीन अरहम ज़ुल्ली व ख़ुदूई बैन यदैक अल्लाहुम्मा अंत ख़लक़तनी व अंत तहदीनी अंत तुतइमुनी। व आगे कर, इसको आगे कर। अल्लाहुम्मा अंत ख़लक़तनी व अंत तहदीनी अंत तुतइमुनी व अंत तस्क़ीनी अंत तुमीतुनी व अंत तुहीनी व हब ली व लहुम माल मुस्लिमीन अजमईन ख़ासतन अद्दाख़िलीन जीलन बाद जील इला यौमिद्दीन इला अबदल आबिद। अल्लाहुम्मा क़ल्बन ख़ाशिअन अल्लाहुम्मा क़ल्बन ख़ाशिअन ख़ाज़िअन दारिअन दाइमन अबद सादिक़न फ़ी हुब्बिक व हुब्बिन नबिय्यिल महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुब्बि आलिही व अस्हाबिही। अल्लाहुम्मा ताहिरन मिनन निफ़ाक़ ताहिरन मिन कुल्लि वस्फ़िन ज़मीम मिन कुल्लि वस्फ़िन ज़मीम मिन कुल्लि वस्फ़िन ज़मीम युबाइदुना
عن مشاهدتك ومحبتك، محبته ومشاهدته صلى الله عليه وسلم، والشوق إلى لقائك وإلى لقائه صلى الله عليه وسلم دائما أبدا يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، مع غاية الثبات والتمكين والتثبيت والتمكن الكامل. فاسترحمك وأسألك باسمك الأعلى الأعز الأجل الأكرم أن تقويني وإياهم بالقوة التي لا يختل لي ولهم نظام تركيب بدن ولا عقل أبدا، برحمتك يا أرحم الراحمين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا مع الحاضرين والغائبين والداخلين، بين المسلمين في كل مكان، بين أهالينا وأسرتنا جميعا أينما كان، بين أسرة وأهلين. اللهم से सब कुछ कबूल हो रहा है ना, मैं अल्लाह की कसम खा रहा हूँ, मेरी वजह से नहीं है, मेरी वजह से नहीं है। ये हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा के तुफैल है जिनका नाम मैं लेता हूँ हर वक्त, खुदा की कसम, वल्लाह वल्लाह उनके तो मेरे पास कुछ नहीं है, सब उधर से, खुदा की कसम ये धार उधर से, ये दुआएं कबूल होना, ये रहमतें होना, इबादत में दिल लगना, कुरान में दिल लगना, ये उनकी नजर करम में भीख मांगता रहता हूँ उधर से। तुमको भी कहता हूँ उधर से भीख मांगो, तुम्हारे दिल खुल जाएंगे। वल्लाह वो बहुत अजीम है, तुम्हारे इस लाखों सदियों का मुजाहदा उनकी एक नजर करम में कर। अपनी इबादत करें लेकिन उधर से भी करम की उम्मीद रखें, वो करम करेंगे, सब आसान, सब आसान। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना व अला अस्हाबि सय्यिदना या बदिय्यस समावात या हय्यु या क़य्यूम इन्ननी अस्अलुका। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद या बदिय्यस समावात या हय्यु या क़य्यूम इन्ननी अस्अलुका। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना या बदिय्यस समावात या हय्यु या क़य्यूम इन्ननी अस्अलुका वंफ़अनी वंफ़अहुम जमीअन वल मुस्लिमीन खासतन अद-दाखिलीन जीलन बाद जील इला यौमिद्दीन या अरहमर राहिमीन बिन्नबीय्यिल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्सय्यिदिल अज़ीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिर्रऊफ़िर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिश्शफ़ीअल मुज़निबीन रहमतल लिल आलमीन अल क़ाइल शफ़ाअती ला अहलिल कबाइर मिन उम्मती। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना हज़्ज़न अज़ीमन फ़ी शफ़ाअति नबीकल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वंफ़अना बिइंतिफ़ाअन बालिग़न फ़िद्दीन वद्दुनिया वल आख़िरह खासतन फ़ी तरीक़ अहल मोहब्बतिक व मारिफ़तिक वअइज़ना मिन मकरिक व इस्तिज़ाज़िक बिजाहि वजहिकल करीम व बिहुर्मतिन नबिय्यिक वजअलनी जमीअन मा दाखिलीन इला यौमिद्दीन। अल्लाहुम्मा मिन असअद इबादिक من أسعد عبادك من أسعد عبادك في الدنيا والآخرة في الدنيا والآخرة الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من البخل والجبن ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اكفنا بحلالك وحرامك وأغننا بفضلك عمن سواك، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نبرأ من حولنا وقوتنا إلى حولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة لنا إلا بك. إني وياهم دائما أبدا في الحال والمستقبل ما وسع في أوقاتنا أرزاقنا. يا من كتبت على نفسك الرحمة، يا من سبقت رحمة غضبك، يا من يجود ولا العاصين حلما وكرما.
حلما وكرما حلما وكرما فاسترحمك وأسألك وهب لي ولهم في الدنيا والآخرة من جميع الوجوه من الخير ما لا يعلم علمه إلا أنت، وأن تصرف عنا عنهم من السوء ما لا يعلم علمه إلا أنت. ألطف بنا بالمسلمين جميعا خاصة الداخلين إلى يوم الدين. اللهم في قضائك وقدرك في قضائك وقدرك في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك لطفا يليق بكرمك لطفا يليق بكرمك وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. أغننا عن نيل أجل الصبر على البلاء بنيل أجل الشكر، وأنزل الفضل مكان العدل، وأنت ذو الفضل عظيم الفضل، وأنت ذو الفضل عظيم الفضل، وأنت ذو الفضل عظيم الفضل. اللهم إنا نسألك الصحة والعفة، اللهم إنا نسألك الصحة والعفة، اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت وحزا عظيما في مكارم الأخلاق بلا امتحان. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد. يا أرحم الراحمين أقسمت عليك، يا أرحم الراحمين أقسمت عليك، أقسمت عليك ببسط يدك وكرم وجهك ونور عينيك وكمال أعينك أن تعطيني يوم المسلمين خاصة الداخلين خير ما نفذت به مشيئتك وتعلقت به قدرتك وجرى به قلمك وأحاط به علمك. واكفنا شر ما هو ضد لذلك، واكمل ديننا واتمم علينا نعمتك. تولى قبض أرواحنا بيدك، حسابنا بنفسك. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إنني أسألك إلهي جنبنا الفواحش ما ظهر منا وما بطن في السر والعلانية من غير ابتلاء من جميع. احفظنا فيما بقي من أعمارنا من ذل معصيتك معصية أبد الآبدين بعد حين بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة لنا إلا بك. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا. اللهم كرنا الكفر والفسوق والإسيان واجعلنا من عبادك الراشدين. آمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى أبدا. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسترحمك، إنا نسألك من خير كله ما سألك منه السيد الأعظم سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر كله ما استعاذك منه سيد المقربين تاج المرسلين تاج المملكة الإلهية حقا سيدنا عظيمنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا مع الحاضرين والغائبين والداخلين ولمن أوصانا واستوصانا لأي مهم كان من ذكر أو أنثى من قريب أو بعيد. اللهم فرجا عاجل غير عاجل. يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك بجاه نبيك الكريم سيدنا عظيمنا مولانا محمد المغفرة والرضا والقبول قبولا تاما لا تكلنا فيه إلى أنفسنا طرفة عين. يا نعم المجيب فقد دخل الدخيل. يا مولاي بجاه نبيك الكريم سيدنا مولانا محمد. اللهم شفع فينا بجاه عندك. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. جزا الله عنا
السيد الكريم السيد الأعظم سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم أبلغهم منا السلام واردد علينا كرما وفضلا وإحسانا وعفوا منه السلام، واجعل سلامه علينا في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أمانا ظاهرا باطنا دائما أبدا من كل سوء ومن كل مكروه ومن كل معصية ومن كل عدو ومن كل مرض ومن كل مصيبة في الدين والدنيا والآخرة، في الأهل والجسد والمال والولد والمسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. हम आपको कहते हैं अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप क्या कहते हैं?